छुट्टी के रोज वज़ीर आला सिंध इन एक्शन। मुराद अली शाह ने कराची के मुख्तलिफ इलाकों का दौरा किया और तरक्याती मंसूबों का जायजा लिया है। जी हाँ, इसी पर मजीद बात करेंगे। हमें ज्वाइन किया नुमाइंदा समा काजी हसन ने। काजी हसन, बताएगा इस दौरे के हवाले से। जी बिल्कुल, वज़ीर आला सिंध अलग सूबाई जो है कराची के जारी जो कराची में मेगा प्रोजेक्ट हैं उनका जायजा लेने के लिए निकले और उनके साथ मेयर कराची के साथ वज़ीर बल्दियात भी हैं। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने शहरा भुट्टो और कोरंगी के कॉजवे ब्रिज जंक्शन का दौरा किया और वहाँ उनको ब्रीफिंग देते हुए बताया गया कि कोरंगी कॉजवे ब्रिज एक मेगा प्रोजेक्ट है जिसकी मजमूई लागत तकरीबन 1 अरब 90 करोड़ के करीब है। वज़ीर बल्दियात ने वज़ीर सिंध को बताया कि जंक्शन प्रोजेक्ट में 4 रोड भी शामिल किए जा रहे हैं जबकि मजमूई इसकी लंबाई 2.7 किलोमीटर है। वज़ीर सिंध ने कहा कि काम की रफ्तार को तेज करने की हिदायत की और उनको कहा कि जल्द से जल्द तरक्याती मंसूबे मुकम्मल किया जाए ताकि शहरियों को ट्रैफिक की रवानी में आसानी हो। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया काजी हसन, आपने अपडेट किया। आगे बढ़ें और आपको बताएं कि आलमी खिलाड़ी लियोनेल मेसी के साथ बद इखलाकी ने भारतीय अवाम की जहरीली जहनियत और बेहिस मोदी का घटियापन साबित कर दिया। स्टेडियम में बेकाबू हुजूम ने मोदी के शाइनिंग इंडिया के झूठे दावों को रेजा रेजा कर दिया। भारतीय मीडिया के मुताबिक लियोनेल मेसी का कोलकाता इवेंट नाकिस सिक्योरिटी की वजह से बदतरीन बदनज़मी का शिकार हुआ। सॉल्ट लेक स्टेडियम मैदान जंग बन गया। भारतीय हुजूम ने लियोनेल मेसी की तरफ बोतलें उछाली, कुर्सियां तोड़ी, स्टेडियम में तोड़ फोड़ की। इंतहा पसंद हिंदुओं ने झंडे लहराकर जय श्री राम के नारे लगाए। लेजेंडरी फुटबॉलर मेसी के साथ भारत ने बदतरीन और जिल्लत आमीज मेहमान नवाजी करके शर्मनाक दास्तान रकम कर दी। कोलकाता स्टेडियम में सिक्योरिटी की शर्मनाक नाकामी के बायस फुटबॉल लेजेंड लियोनेल मेसी को जान के खौफ से स्टेडियम छोड़ना पड़ा। हुकूमत बलूचिस्तान और पाक फौज के इश्तराक से सूबे में तरक्याती मंसूबों पर अमल दरामद का आगाज कर दिया गया। सिविल इंतजामिया, पाक फौज और FC के इश्तराक से हुकूमत बलूचिस्तान का तरक्याती प्रोग्राम जारी है। बलूचिस्तान स्पेशल डेवलपमेंट इनिशिएटिव के तहत मंसूबों पर तेज रफ्तारी से काम हो रहा है। सूबे के 35 अजला में 669 मंसूबे BSDI के तहत शामिल किए गए हैं। FC बलूचिस्तान नॉर्थ के अजला में 8,705 मिलियन रुपए के तरक्याती मंसूबे ज़ेरे तकमील हैं। वज़ीर आला बलूचिस्तान और कोर कमांडर कोयटा ने तमाम मंसूबे 30 मई 2026 तक मुकम्मल करने की हिदायत जारी की हैं। आगे बढ़ें और आपको बताएं कि आज़ाद जम्मू कश्मीर में डिजिटल तरक्की की जानिब एक और अहम कदम। स्पेशल कम्युनिकेशन ऑर्गेनाइजेशन के विजन 2025 के तहत SCO ने शानदार कामयाबी हासिल कर ली। 11वीं सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क मुकम्मल तौर पर फाल कर दिया गया है। आज़ाद जम्मू कश्मीर के रोशन मुस्तकबिल के लिए SCO ने टेक्नोलॉजी, जिद्दत और तरक्की की बुनियाद रखी। आज़ाद और जम्मू कश्मीर में 50 IT सेटअप्स के क़याम से खित्ते में डिजिटल इनकलाब की बुनियाद मजबूत हुई। जदीद IT पार्क में स्टार्टअप्स, फ्रीलांसर्स और पेशावर अफराद के लिए बेहतरीन मयारी सहूलियात दस्तयाब हैं। SIFC की मौसर सहूलतकारी से पाकिस्तान में सरमायाकारी के फ़रोग़ के इक़दामात जारी हैं। विफाकी वज़ीर सरमायाकारी कैसर अहमद शेख की चीन के हैबी जोहांग एनर्जी टेक्नोलॉजी ग्रुप के वफ़द से अहम मुलाकात। चीनी वफ़द ने पाकिस्तान में सोलर एनर्जी और हाईटेक शोबाजात में अरबों डॉलर की सरमायाकारी में दिलचस्पी का इजहार किया। पाकिस्तान की जानिब से सरमायाकारी के लिए 6,000 एकड़ ज़मीन मुख्तस करने का फैसला किया गया। पाकिस्तान और चीन के बाहमी ताउन से रोज़गार, बरामदात और सनती तरक्की में नुमाया इजाफा मुतवक्के है। दूसरी जानिब बलूचिस्तान में मसीही बरादरी के शोहदा के एजाज़ में क्रिसमस तकरीब का इनेकाद। गवर्नर बलूचिस्तान जाफर खान मंदुखेल और कोर कमांडर कोयटा ने तकरीब में खुसूसी शिरकत की। गवर्नर बलूचिस्तान और कोर कमांडर ने तमाम मजहबी बरादरियों की पाक फौज के साथ यकजहती और ताउन को सराहा। मसीही बरादरी के अरकान से मुलाकात करके उन्हें क्रिसमस की मुबारकबाद दी। मुअज़्ज़िज़ मेहमानों ने क्रिसमस तकरीब में मजहबी हमआहंगी और कौमी इत्तेहाद को पाकिस्तान की असल ताकत करार दिया। पास्टर आसिफ जान से ये तकरीब शोहदा की अजीम खिदमत को याद करने का बेहतरीन मौका है। पाक फौज और सूबाई हुकूमत कौमी इत्तेहाद और शहरियों के तहफ़्फ़ुज़ और तरक्की के लिए। दीगर खबरों में आपको बताएं कि विफाकी दारुल हुकूमत के अंदर आबाद एक और शहर जहां 24 घंटे रौनक रहती है। यहाँ के नौजवान बासियों का पहला हदफ मुश्तरका रिहाइश होता है। 24 घंटे खाने पीने की सहूलियात और तालीमी इदारों तक आसान रसाई इन तलबा के लिए
اور بھی پرکشش ثابت ہوتی ہے۔ اسلام آباد سے اسلم کھوکھر کی رپورٹ دیکھتے ہیں۔ شہر اقتدار کے مرکز سے چند ہی کلومیٹر کی دوری پر آباد ہاسٹل سٹی حصول علم کے لیے ملک بھر سے آئے طلباء کی رہائش کا مرکز۔ سینکڑوں ہاسٹلز کے ہزاروں مکین یہاں کی سہولیات بتاتے نہیں تھکتے، کہتے ہیں ہاسٹل سٹی تو جیسے ان کا دوسرا گھر ہے۔ یہاں پہ ہمیں ہر فیسلٹی اویلیبل ہے، یہاں سے یونیورسٹی بھی ہمارے قریب ہے، مطلب ہم گھر سے دور ہیں، ہمیں لگتا نہیں ہے کہ ہم گھر سے دور ہیں۔ ملٹیپل ہاسٹلز ہیں، ہر رینج میں آپ کو ہاسٹل مل جاتا ہے آپ کے اکارڈنگ، کھانے کا کوئی مسئلہ نہیں بنتا، آپ کو ہر قسم کا اچھا کھانا آپ کو ہر ٹائم اویلیبل ہوتا ہے۔ علم کے پیاسوں کا شہر، کاروباری سرگرمیوں کا بھی گڑھ، دکاندار اور ہوٹل مالکان کہتے ہیں ان کی اچھی خاصی کمائی ہو جاتی ہے۔ میں نے بھی یہاں پہ اپنا ایک کیفے بنایا ہے، اس میں جوس بار ہے جس میں آئس کریم شیکس وغیرہ ہیں، تو ہم لوگ چائے وغیرہ بھی سرو کرتے ہیں، تو یہاں پہ لوگ بڑی تعداد میں آتے ہیں۔ کاروبار کے مواقع یہاں پہ بہت زیادہ ہیں، بالکل۔ اب یہ نہیں ہے کہ صرف بندہ آ کے یہاں ہوٹل کھولے، بہت سے کام ہو سکتے ہیں۔ یہاں بندہ اچھی انویسٹمنٹ لے کر آئے تو ماشاءاللہ اچھی طرح پروفٹ لے سکے گا۔ طلباء کا یہاں سماجی میل جول سوچ کے دھاروں کو نئی سمت اور وسعت بھی دیتا ہے۔ ہاسٹل سٹی شہر کا وہ گوشہ ہے جہاں پر رہنے والوں کو اپنے آس پاس اپنے جیسے ہی طلباء دکھائی دیتے ہیں، جستجو کی یکساں سمت اور مشترکہ مسائل سے بھی اپنائیت جنم لیتی ہے۔ کیمرامین ظہیر عباس کے ساتھ اسلم کھوکھر، سما، اسلام آباد۔ ایک پالیسی کی اناؤنسمنٹ نہیں ہے، یہ ایک سوچ کی عکاسی ہے اور ایک انسٹیٹیوشن کا شفٹ ہے۔ یہ فیوچر کی بات ہے۔ بائنانس اور ہوبی کو دیے گئے نو آبجیکشن سرٹیفکیٹ اسی ایک نئی سوچ کا پہلا پریکٹیکل قدم ہے۔ اور میں کلیئر کرتا جاؤں، یہ این او سی کوئی شارٹ کٹ نہیں ہے، یہ کوئی بلینکٹ اپروول نہیں ہے، یہ ایک رسک میٹیگیٹڈ، فیزڈ، سپروائزڈ انٹری فریم ورک کا پہلا سٹیپ ہے جو پاکستان فرسٹ ہے اور دنیا بھر میں یہی بیسٹ پریکٹس ہے۔ اس فریم ورک کے ذریعے ہم نے 3 چیزوں کو فوراً کنٹرول کر لیا ہے۔ پہلی، اینٹی منی لانڈرنگ اور کاؤنٹر فائنانسنگ آف ٹیررزم۔ ہر پلیٹ فارم کے لیے گو اے ایم ایل رجسٹریشن اور فائنینشیل مانیٹرنگ یونٹ کے ساتھ ڈائریکٹ لنکیجز لازمی ہیں۔ دوسرا، اونرشپ اور کنٹرول کی ٹرانسپیرنسی، کون مالک ہے، کون کنٹرول کرتا ہے، کون ذمہ دار ہے۔ فٹنس اینڈ پروپرائٹری چیکس، ڈسکلوجرز اور ویریفیکیشن کے بغیر کوئی انٹری نہیں۔ تیسرا، انفورسمنٹ ٹائم لائنز کے ساتھ لائسنسنگ کا رستہ کھولنا۔ جو اینٹیز پاکستان کے قانون اور اوورسائٹ کے ساتھ آگے بڑھیں گی انہی کے لیے ایک کلیئر اور میجریبل پاتھ وے، اس کے بعد ہی لائسنسنگ کا مرحلہ شروع ہوگا۔ یہ کوئی نیا ایکسپیریمنٹ نہیں ہے، پاکستان نے کوئی انوکھا ماڈل انٹروڈیوس نہیں کیا۔ دنیا کے لیڈنگ فائنینشیل سینٹرز اسی طرح فیز اپروچز میں نئی انڈسٹریز کو اپروچ کرتے ہیں۔ دبئی وارا پہلے لمیٹڈ اپروولز دیتا ہے اور اس کے بعد لائسنسنگ کی طرف جاتا ہے۔ یو کے میں، یونائٹڈ کنگڈم میں کرپٹو فرمز کو پہلے ایف سی اے فائنینشیل کنڈکٹ اتھارٹی کے ساتھ اے ایم ایل رجسٹریشن لینی ہوتی ہے۔ سنگاپور میں مانیٹری اتھارٹی سنگاپور ان پرنسپل اپروول دیتی ہے جہاں پہ آپریشنز ریسٹرکٹڈ ہوتے ہیں پہلے۔ ہانگ کانگ، جاپان، آسٹریلیا میں بھی پہلے سپرویژن، بعد میں ایکسپینشن۔ اس کا مطلب بہت سمپل ہے کہ ہم نے پہلے اس انڈسٹری کو کنٹرول کرنا ہے اور بعد میں اسکیل کرنا ہے، جو پاکستان فرسٹ اپروچ ہے۔ آج پاکستان دنیا کے ٹاپ 3 کرپٹو اڈاپشن کنٹریز میں شمار ہے۔ اندازے کے مطابق 30 سے 40 ملین کرپٹو یوزرز ہیں پاکستان میں۔ یہ بغیر کسی ریگولیٹری فریم ورک، بغیر کسی کلاس روم، بغیر کسی ایجوکیشن کے انہوں نے یہ انڈسٹری کو اڈاپٹ کر لیا ہے۔ اس میں ایک بہت اچھی چیز یہ ہے کہ ہمیں پتہ چلتا ہے ہماری یوتھ ورلڈ کلاس ہے، بٹ کیا ہمارے سسٹمز ورلڈ کلاس ہیں؟ کیا ہماری ریگولیشنز ورلڈ کلاس ہیں؟ جب عوام اتنی سسٹم کے اندر ہے تو کیا اسٹیٹ کا باہر رہنا سمجھداری ہے؟ انوویشن کو آپ اگنور نہیں کر سکتے، انوویشن کو آپ ختم نہیں کر سکتے۔ اگر آپ رائٹ پالیسیز نہیں لے کے آئیں گے تو صرف عوام کو غیر محفوظ کر دیں گے اور ملک کو کمزور کر دیں گے۔ اور ہماری ملک کی لیڈرشپ نے اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے
اس گیپ کو کم کرنے کی کوشش کی ہے. گلوبل فائنانس کہاں جا رہا ہے؟ یہ ڈیسیجن ہمارا آئسولیٹڈ نہیں ہے. یورپی یونین نے میکا انٹروڈیوس کیا جو 27 ملکوں کو ایک یونیفائڈ کرپٹو لا دیتا ہے.